वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जब ख़वातीन के लिए फ़ैशन सिर्फ खूबसूरती का नहीं बल्कि ख़ुद एतमादी का भी ज़रिया होता है। हर मौके के लिहाज से कपड़ों, जूतों और इवन दो के बैग का दुरुस्त इंतखाब ना सिर्फ हमारी शख्सियत को निखारता है बल्कि एक मुस्बत तासुर भी कायम करता है। चाहे हमने किसी की शादी पर जाना हो, किसी दोस्त की बर्थडे पार्टी पर जाना हो या फिर ऑफिस के रोज़मर्रा का माहौल, हर मौके के लिए ना हमारा जो लिबास है और एसेसरीज़ है उनका इंतखाब अलग होता है। तो आज हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि जो कि लड़कियां ख़ास तौर पर ऑफिस जा रही होती हैं उनके लिए कपड़ों का इंतखाब कैसा होना चाहिए, जूते उनके किस तरह की होनी चाहिए और बैग जो कि बहुत लाजमी एक चीज़ होती है हमारी, जिसमें हमारी सारी एसेंशियल चीज़ें पड़ी हुई होती हैं जो हमने साथ कैरी करनी होती हैं, तो वो किस तरह का होना चाहिए, एक पूरी आउटर लुक जो है ना हमारी किस तरह की होनी चाहिए। तो इस पर बात करने के लिए हामिद सईद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, हमें अक्सर अच्छी टिप्स देकर जाते हैं। तो आज टोटली ख़वातीन के ऊपर हमने बात करनी है। तो हामिद साहब आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक हैं? अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो अगेन। थैंक यू फॉर कमिंग के इतने मुश्किल हालात में बाहर जिस तरह का मौसम है और पानी खड़ा हुआ है, स्विमिंग करके आए, स्विमिंग करके आए। ये सुबह से यही हम भी स्विमिंग करके पहुंचे अल्लाह अल्लाह करके। खैर मुझे ये बताइए, आज हमने ख़वातीन के ऊपर बात करनी है, ख़ास तौर पर मुझ जैसी ख़वातीन जो कि ऑफिस गोइंग ख़वातीन हैं जिन्होंने जाना होता है ऑफिस, उनके लिए ड्रेसिंग सेंस किस तरह की होनी चाहिए, इज़ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। जी बिल्कुल। देखिए कुछ चीज़ों की बात कर लीजिए जो बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, क्योंकि लेट्स गेट इट ऑफ राइट ऑफ द बैट। तो टाइट कपड़े बिल्कुल नहीं पहनने चाहिए। मैं ये कहूँगा रिगार्डलेस कि आपने ईस्टर्न पहना है, वेस्टर्न पहना है या फ्यूजन की हुई है, टाइट कपड़े आप पहनेंगी तो गेम इज़ ओवर फॉर यू, नंबर वन। क्योंकि सारा फोकस कहीं और चले जाएगा, आपके ऊपर फोकस नहीं होगा। दूसरी बात बड़ी इंतहाई इंपॉर्टेंट है जिसकी अक्सर बात हम कर चुके हैं, जो ज़्यादा प्रिंट्स हैं उनको अवॉइड करें। ठीक है। उसकी वजह ये है कि वो कहते हैं ना प्रिंटी वुमन, कि यहाँ प्रिंट यहाँ प्रिंट यहाँ प्रिंट कमिंग आउट ऑफ योर ईयर्स, प्रिंटी वुमन डजंट लुक प्रिटी, तो बहुत बिजी हो जाती हैं। तो सारा फोकस जो है ना वो चले जाता है प्रिंट के ऊपर, और आप पीछे यू शुड शाइन एट द क्लोज। तो इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि प्रिंट्स को आप इंतहाई मिनिमम कर दें। तीसरी बात यह है कि जितनी एम्ब्रॉयडरी है और जितनी एम्बेलिशमेंट है उसको भी आप अवॉइड करें फॉर द सेम रीज़न, क्योंकि फोकस आपके ऊपर होना चाहिए ना कि कपड़ों के ऊपर होना चाहिए। इसके अलावा सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो आपने आउटफिट पुट टुगेदर करनी है उसमें जो उसकी हारमोनियस लुक होनी चाहिए, उसकी ऑफिस लुक होनी चाहिए, सोफिस्टिकेटेड हो, क्लासी हो, टाइमलेस हो, स्टाइलिश हो। स्टाइलिश लगना चाहिए, क्यों नहीं लगना चाहिए? हर किसी का हक है, ख़वातीन का तो हक ही है कि वो लगे स्टाइलिश, खूबसूरत लगे। एग्जैक्टली। तो वो नहीं, आपको डेफिनेटली उसको लगना चाहिए। तो इसमें जितनी जैसे शॉर्ट किस्म के ड्रेसेस हैं उनको आप अवॉइड करें। ऐसे जो पार्टी ड्रेसेस हैं, देखिए पार्टी भी तो फन होना चाहिए ना उसमें, तो वहाँ तो आप ऑफिस नहीं पहन सकते, ऑफिस में आप नहीं पहन सकती। और ख़ास तौर पे जूतों का ख़ास तौर पर ख्याल रखना है। जूते जो है ना वो कहते हैं ना कि एक बहुत अच्छी आउटफिट है, अगर आप उसको रुइन करना चाहते हैं तो रॉन्ग शूज पहन लें, तो आपका सारा आउटफिट जो है ना, पूरी लुक जो है ना खराब होती। सैंडल्स को अवॉइड करें। ठीक है। अच्छा, फ्लैट सैंडल्स और वो जो दूसरे वाली सैंडल्स जिसमें आपकी जो है ना वो आपके पाँव नजर आ रहे हैं। अच्छा, ठीक है। तो लाजमी बात है क्योंकि अगर सपोज आपकी फीट जो है वो नजर आ रहे हैं, तो उसमें फिर इशू आ जाते हैं कि नेल पॉलिश लगी है कि नहीं है, साफ सुथरे हैं कि नहीं है, और इसके बाद पेडिक्योर हुआ है कि नहीं हुआ है। देखिए ना, ऑडियंस whoever you are meeting, no, it's none of their business कि वो आपके पाँव देखें। लेकिन फिर भी एक अच्छा लगना चाहिए ना आउटर लुक। आपके नेल्स के ऊपर कहीं कहीं से आपकी नेल पेंट उतरी हुई है, कहीं कहीं से आपके नेल्स खराब हुए हैं, इसीलिए मैं कहता हूँ सैंडल्स को अवॉइड ही करें ना। तो आप कवर्ड शूज में आ जाए ना। आप जैसे पंप्स हैं, पंप्स यू कैन ऑब्वियसली पंप्स दे गो वेरी नाइस। अगर आपने हील्स पहनी है, हाई हील्स को डेफिनेटली अवॉइड करें। वो ना हो कि जनाब वो टेक मैम आ रही है, तो मैम आ जाए ना, मैम आके अपना जो है कंट्रोल ले लें और उसको आप अवॉइड करें। वैसे भी चलना मुश्किल है, अगर आप सारा दिन आप काम करती हैं तो हाई हील्स के साथ बहुत मुश्किल है। एक्चुअली मैं सारा क्योंकि आजकल मैं पाकिस्तान सिविल सर्विस एकेडमी में मेरे सेशन अभी एक्चुअली 53rd कॉमन आने वाला, उसकी तैयारी भी कर रहा था, और इन द मिस्ट आपकी कॉल आ गई कि वीमेन के लिए क्या, तो जिसे कहते हैं फ्रेश है सारा माइंड में।
تو یہ شوز میں بھی پھر کلرز بھی تو ہونے چاہیے نا کہ کس طرح کے کلرز. ایک تو آپ نے بتا دیا کہ یہ اس طرح کی اس کی لک ہونی چاہیے کہ آپ بند جوتے زیادہ تر پہنیں, لیکن پھر کلرز کس طرح کے پہنیں؟ اچھا کلرز کی بات یہ ہے کہ دیکھیں ایک نا اللہ تعالیٰ نے ایسے آئیز کو ٹرین کیا ہوا ہے نا ہماری کہ کیسے پروسیس کیسے کرتی ہے. تو اگر آپ لیٹس سے کہ آپ ریڈ شوز پہن لیتی ہیں ریگارڈلس کہ آپ نے کون سے جو نا ڈریس پہنا ہوا ہے, تو سب سے پہلی نظر کہاں جائے گی؟ ریڈ شوز پہ جائے گی. تو کیا آپ اپنے شوز سے کانورسیشن شروع کروانا چاہتی ہیں؟ تو ایسے آئی ڈونٹ تھنک اٹس گونا ورک. تو آپ شوز کو جو نا کہ آپ ہی آؤٹ فٹ کے ساتھ جو ہے آئی وڈ سے کہ اس کے ساتھ میچ کریں. جیسے بھی آپ نے بلیک پہنا ہوا تو بلیک کے ساتھ بلیک ہی اچھا لگے گا آبویسلی. By the way, you look great. یہ آفس اگر آؤٹ فٹ دیکھنی ہے تو I mean you're right there. I mean you know 100% right there. So anyway, so black کے ساتھ black کر لیں. بلیک ویسے آپ کی نا مختلف کافی آؤٹ فٹس ہے آپ کے, یو نو آئی تھنک یو کین پٹ اٹ ٹوگیدر. اگر آپ کلر کوآرڈینیٹ کر لیتی ہیں تو دیٹس ریئلی ریئلی گریٹ. تو ڈیفینیٹلی کلر کوآرڈینیشن ہونی چاہیے. جیولری جو ہے وہ منیمم ہونی چاہیے. جیولری جو ہے نا جسے کہتے ہیں لیس از مور. آفس میں بہت لمبے چوڑے جھمکے جو ہے نا وہ بالکل نہیں پہننے چاہیے. اور جو بڑا بزی قسم کے جو ہوتے ہیں نا جیولری وغیرہ اس کو اوائڈ کرنا چاہیے. چوڑیاں اور بریسلیٹس obviously that should be avoided. by the way دنیا میں ساری دنیا میں ایسے, you know آپ کو پتہ ہے کہ میں نیو یارک میں کافی دیر رہا اور وہاں پہ سارا میں نے دیکھا کہ آفیشیلی کیسے لوگ ڈریس کرتے ہیں. وہاں بھی اس چیز کو نہیں اچھا سمجھا جاتا کہ آپ بہت ڈالڈ اپ ہو کے آئیں یا بہت ہی آپ میک اپ خاص طور پہ خیال رکھیں. میک اپ جو ہے وہ ہونا چاہیے, یہ نہیں کہ آپ بالکل ہی پلین آ جائیں, لیکن جو ہے ماڈریٹ میک اپ ہونا چاہیے. بہت زیادہ لاؤڈ بھی نہیں ہونا. ہاں اس میں پکچرز ہیں, اگر وہ دکھا رہے ہیں تو آپ کو دیکھ سکتی ہیں کہ اس میں پکچرز کیسی ہیں. میک اپ میں یو نو پراپر میک اپ کیا ہے. تو بہت زیادہ میک اپ کر کے بھی جانا جو ہے نا آئی تھنک کہ ساری اگین وہ یہ کہ اٹینشن ساری میک اپ پہ چلی جائے گی اور آپ پہ اٹینشن نہیں رہے گی. آپ کی اٹینشن جو ہے نا وہ ختم ہو جائے گی. اچھا ایک جو بڑا امپورٹنٹ چیز ہم جو کیری کر رہے ہوتے ہیں ہمارا بیگ ہوتا ہے. جیسے لڑکوں کے پاس ہوتا ہے نا والیٹ اور یہ چیزیں, ویسے ہمارے پاس بیگ ہوتا ہے. تو وہ آج کل بڑا ٹرینڈ چلا ہوا ہے کہ آپ کے جوتے اور آپ کا بیگ سیم کلر کا ہونا چاہیے. واقعی ہمیں یہ کرنا چاہیے؟ پہلے تو بات ہے کہ بیگ کے سائز کی بات کر لیتے ہیں. اب کئی خواتین ہیں معذرت کے ساتھ, اتنا بڑا بیگ ہوتا ہے اس میں ایوری تھنگز ان دیئر. وہ کچن سنک بھی اس کے اندر ہی ہوتا ہے. چابی وابی ڈھونڈنا جو ہے نا شی پرابلی ٹیکس ہاف این آور ٹو گیٹ دا کیز آؤٹ آف دیئر. تو ایسا بیگ نہ لیں کہ جس میں آپ ساری چیزیں جو ہے نا اس کے اندر ڈال سکیں. تو بیگ کا سائز جو ہے نا دیٹس ویری امپورٹنٹ. اور اس میں میں کہوں گا کلاسی بیگ جو ہیں وہ چوز کریں. کلاسی بیگ ملتے ہیں, آئی ہوپ آئی کین آئی وش آئی کین شو دیم دا پکچرز. تو کلاسی بیگ جو ہیں وہ لیں. اور جو جسے کہتے ہیں نا بڑے جیسے اورینٹل قسم کے بیگز ہیں جس میں بہت امبیلشمنٹ ہوئی ہے, ان بیگس کو آپ اوائڈ کریں. اینڈ اس کو کوآرڈینیٹ کریں, آپ اسے آؤٹ فٹ کے ساتھ ڈیفینیٹلی کوآرڈینیٹ کریں. اگر شوز کے ساتھ کوآرڈینیشن ہو سکتی ہے تو کر لیں, لیکن زبردستی نہ کریں. یہ نہ ہو کہ مطلب آپ اس کو اسی کو میچ کرنے میں ساری آؤٹ فٹ ہی آپ کی خراب ہو جائے. تو یہ چیزیں آپ لوگوں نے ضرور دیکھنی ہے کہ آپ جب کپڑے پہن رہے ہیں تو آپ نے اس کے ساتھ جوتے کس طرح کے پہننے ہیں اور ساتھ آپ کا بیگ اور ایسیسریز آپ کی کس طرح کی ہونی چاہیے, بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں. خاص طور پر جو پروفیشنل خواتین ہیں نا جو اسکول میں جاتی ہیں, آفسز میں کام کرتی ہیں, کالج میں جا رہی ہیں پڑھانے کے لیے, یہ ساری چیزیں ان کے لیے کہ آپ نے کس طرح کی جو اپنی آؤٹ لک رکھنی ہے.